फर्स्ट टाइम आया था, एडम भाई थोड़ा ओहो गुस्से में आ गए थे, तो आपने निकाल कुछ दिए थे। हरकत वैसी की होगी कि एडम साहब गुस्से में आ गए? नहीं, वो एक्चुअली मैं जॉब पे था, फिर मैं ऑनलाइन भी आया था, इसीलिए थोड़ा एडम भाई गुस्से में आ गए थे। हाँ, क्योंकि आप अच्छा, जॉब पे चलिए थे और आज मैंने आपको मना किया था, आपसे पहले प्यार से कहा था भाईजान आप जॉब पे हैं तो स्ट्रीमयार्ड में जुड़े ही क्यों हैं? आपने नहीं, मुझे वो कहा मेरा जी मैं फर्स्ट जॉब पे टाइम हूँ। था वही वाले एक्चुअली। बंदे हैं ना, वही वाले बंदे हैं ना? जी। हाँ, मुझे याद आ गया। मगर ये टॉपिक कल या परसों भी चल रही थी, मैं सुन रहा जी था साहिल भाई कल जो है ना परसों। पार्ट 1 पार्ट 2 करते हैं, मैं एक ही चलाता हूँ, ये एपिसोड 2 पार्ट 1 एपिसोड पार्ट 2 करते करते हैं। हैं। अच्छा, मगर इस पे मैं आपसे बहस नहीं कर सकता, क्योंकि माशाल्लाह आप लोग काफ़ी नॉलेजेबल बंदे हैं दोनों भी, तो मैं आपसे बहस नहीं कर सकता। मगर ये हदीस में तो मतलब इतने सारे लोग आए जो क्लियरली आंसर नहीं दिए, मगर मेरे हिसाब से अगर आप मुझे पूछेंगे, तो मैं बोल सकता हूँ एक कि सेकंड भाई एक सेकंड एक उनको सेकंड रुके, एक सेकंड रुके यहाँ पे। अभी आपने कहा आप बहस नहीं कर सकते, येट यू आर ट्राइंग टू जी। डिफेंड। सो अगर आप नहीं, डिफेंड डिफेंड नहीं करेंगे कर रहा तो हूँ मैं, फिर आप सुने। मैं बोल रहा था इतने लोग आए, वो क्लियर आंसर नहीं दिए। मैं ये बोल रहा था मेरे हिसाब से वो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को दे देना चाहिए था। मैं ये बता रहा हूँ, मगर एग्जैक्टली तो अब फिर उन्होंने ज़ाहिर-सी बात है। रसूल की रस, हाँ उन्होंने रसूल की हुक्म अदूली की है, करेक्ट? जी, जी बिल्कुल। ऐसे बेहतरीन हो गया हाँ, सर। ऐसे लगता है, मगर मैं फिर इसका आंसर देखने की कोशिश कर रहा हूँ मुख्तलिफ वेबसाइट्स आप पे, शिया हैं मगर सुन्नी वो हैं? एक्चुअली मैं सुन्नी हूँ। ओके, तो सर आप अगर सुन्नी वेबसाइट्स पे जाएंगे तो प्रॉब्लम यही होगा ना कि वो किसी को भी गलत नहीं कहते। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक बड़ी एग्जांपल देता हूँ, एक जंगे सफीवान का आपने सुना हुआ है? जंग सिफ़ीन, जंगे हाँ। सफीन का सुना? जी। जी, ओके, जी, जी। सर जंगे सफीन किन दो लोगों के दरमियान में हुई थी? वो दोनों मुसलमान ही थे ना? बेहतरीन। उसमें एक साइड पे अली था, राइट? जी। दूसरी साइड पे माविया था। मैं एक्चुअली पढ़ा नहीं हूँ, मगर सुना हूँ सरसरी सी। ओके, मैं बता देता हूँ आपको, एक साइड पे अली था, दूसरी साइड पे माविया था, करेक्ट? जी, हाँ। अब मुझे बताएं, इस जंग में दोनों में से कोई एक तो राहे हक पे होगा और एक राहे हक पे नहीं होगा। बिल्कुल। बेहतरीन हो गया। अब मुझे ये बताइए, अली अगर राहे हक पे था तो क्या आप माविया को कहेंगे कि माविया जहन्नमी है, बगैरत शख्स है, जलील शख्स है, लानत हो अल्लाह की कि उसने अली के खिलाफ ये बात शुरू की? अ, मैं एक्चुअली पोज़ीशन में नहीं हूँ, क्योंकि मैं मेरे ख़्याल मानते तो यही है अक्सर कि अली रज़ियल्लाहु अन्हु वाज़ ऑन द राइट पाथ। ठीक हो गया, तो इसका मतलब है माविया जहन्नमी है। आई कैन नॉट कमेंट ऑन दिस। नो यू हैव टू कमेंट ऑन दिस ना। अब हम इस वक्त लॉजिकल बात कर रहे हैं ना सर। देखिए आपने कहा जी। कि मैं इतना नहीं जानता, तो अब हम लॉजिक के ऊपर बात कर रहे हैं ना। तो जंगे जी। सफीन के अंदर अगर अली हक में था तो जी। माविया गलत था, और अली जी। और माविया की लड़ाई हुई, और हदीस मुबारका में आता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और जी। अबू बकर ने आई थिंक उसकी एग्रीमेंट दी थी कि जब जी। दो मुसलमान एक दूसरे के खिलाफ तलवार उठाते हैं तो वो दोनों जहन्नम के जहन्नमी, करीब पहुंच जाते हैं, और जब दोनों उनमें जहन्नमी से कोई, काफिर। हाँ जहन्नम के करीब पहुंच जाते हैं, और जब उनमें से कोई एक दूसरे को कत्ल कर देता है तो वो दोनों ही जहन्नम में जाते हैं, करेक्ट? हाँ। बेहतरीन। तो यहां पे अली की साइड से 25,000 मुसलमानों का कत्ल हुआ, और माविया की साइड से 45,000 मुसलमानों का कत्ल हुआ। तो इसका जी। मतलब है दोनों साइडों के जितने भी मुसलमान थे जो लड़े और उन्होंने एक दूसरे को कत्ल किया, 45,000 जमा 25,000, ये सारे के सारे जहन्नमी हैं, और माविया और अली जहन्नम के दहाने पे पहुंच चुके हैं। जी। अल्हम्दुलिल्लाह सर, एंड ऑफ डिस्कशन। नहीं, मगर अब ये तो आप मेरे को एक्सप्लेन कर रहे एंड हैं। ऑफ एक्चुअली डिस्कशन सर। आप तो नहीं, ये तो असल हकीकत है ना प्यारे भाई, नहीं, लियाकत भाई, ये तो नहीं, हकीकत है। नहीं, मैं एक्चुअली साहिल भाई और एडम भाई, आप लोग का जो तरीक़ेकार है, आई मीन एक्चुअली मैं भी वही तरीक़ेकार यूज़ करके, वो जो फ़िरक़े हैं, मैं उसमें सोचता था कि मैं हक़ पे हूँ, मगर आप लोग मेरा बिलीफ़ सिस्टम हिला के रख दिए, इन द सेंस कि भई अब मैं मतलब मतलब सर एक कन्फ्यूज़्ड टाइम पे स्टेट लियाकत में। भाई जी। आप वाली पोजीशन पे ही मैं भी था,
کہ فرقے نہیں آپ سے کے تو میں ریلیٹ کر سکتا ہوں ساحل بھائی، میں بھی انڈیا سے ہوں اور کافی میرے نان مسلم فرینڈز ہیں. میں آپ کا یوٹیوب پہ وہ کوئی چینل پہ آپ کا وہ ٹیسٹمنی بھی دیکھ رہا تھا جس کی وجہ سے آپ اسلام چھوڑے ہیں نا، تو اچھا وہ بھائی سارے یہ ریزنس دیکھیں میرے حدیث پڑھے سامنے ذرا، آئے. صحیح مسلم کی جی. حدیث پڑھے ذرا. When two Muslims and the one against them attacks his brother with a weapon, both of them are at the brink of hellfire. And when one of them kills his companion, both of them get into hellfire. مگر الحمدللہ. ایڈم بھائی، تو سر ایڈم بھائی، اب ہاں اب اس حدیث کو ذہن میں رکھتے ہوئے جنگ صفین جی کو سوچتے ہیں. علی نے اپنے مسلمان بردر کے سامنے تلوار اٹھائی، کریکٹ؟ جی جی بالکل. اور علی نے بہت سارے مسلمانوں کا قتل بھی کیا اس جنگ کے اندر، کیونکہ تلوار سے وہ جا رہے تھے تو obviously قتل کیے جی بغیر تو نہیں نا رہ گئے وہ بھی. ٹھیک ہے. جی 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 بالکل. اب پہلے جب انہوں نے تلوار اٹھائی تو جہنم کے دروازے پہ آ گئی. اب انہوں نے جس وقت قتل کر دیا دے آر بوتھ ان جی ویئر جہنم. سو اس حساب سے معاویہ غلط ہو یا علی غلط ہو، معاویہ صحیح ہو یا علی صحیح ہو، معاویہ، علی اور تمام صحابی جو اس جنگ میں حصہ لیے وہ سب جی کے سب جہنم میں ہیں، کیونکہ انہوں نے قتل کیا. 1,00,000 کے قریب علی کے لوگ تھے اور تقریباً جی 1,30,000 سے لے کے 1,50,000 کے قریب معاویہ کے لوگ تھے. یہ ساروں جی کے ساروں میں سے ہر وہ شخص جس کی تلوار سے دوسرے مسلمان کا قتل ہوا ہے وہ جی جی. جہنمی ہے، چاہے وہ معاویہ ہو، چاہے وہ علی ہو، چاہے اس کے سارے فالوورز ہوں. تو سر اب مجھے بتائیے یہ کیسا دین ہے آپ کا؟ آپ اس میں کیوں بیٹھے ہوئے؟ کیونکہ آپ کو وہ تو چلو عمر والی بات تو آپ نے کہہ دی کہ عمر نے غلط کیا، بہت جی غلط بات کی، ایگری ہو گئے. اب مجھے بتائیں یہ علی بھی جہنم میں چلا گیا، معاویہ بھی جہنم جی. میں چلا گیا، اب ان کا کیا کریں ہم؟ نہیں، آپ جیسے میں بتا رہا تھا، آپ واقعی میرا بلیف سسٹم ہلا کے رکھ دیے. میں سوچ میں تو ہوں کافی، مگر ایڈم بھائی اگر میں جینیورلی آپ سے میں ایک سوال رکھنا چاہ رہا تھا. میں یہ بولنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو آپ obviously شبیر علی کے سنے ہوں گے، میں ان کا بیان سن رہا تھا، کون سا ڈاکٹرائنل ڈویژن اینڈ انٹلیکچوئل اسٹیگنیشن، وہ کچھ 10-15 سال پہلے انہوں نے وہ دیا تھا بیان. اس میں وہ بتا رہے تھے کہ بھائی یہ جو حدیثیں ہیں وہ اس کو پھر سے چیک کرنے کی ضرورت ہے اور پھر سے کیٹیگرائزیشن کرنے کی ضرورت ہے، بتا رہے تھے. How can اور you یہ جو آپ لوگ recategorize? کے Let me ask you something. How can you recategorize when you do not have the real people at this moment? Number one. Number two, شابر علی کی ایک اور ڈیبیٹ ہے، ذرا جا کے سنیے گا، اس کا نام ہے the classical debate between شابر علی and Jay Smith. Right? اگر آپ وہ سنیں گے تو اس میں جے اسمتھ نے کلیئرلی فتح حاصل کی اور اس میں اس نے بتایا اور دکھایا کہ جناب قرآن کے جو ضعیفے ہیں وہ چینج ہو چکے ہوئے ہیں لاکھوں طریقوں سے، اور جے اسمتھ کی اس میں کلیئر فتح تھی اور اس نے دکھایا، اس نے تھاؤزنڈز آف غلطیاں قرآن کے ڈفرنٹ ضعیفوں کے اندر دکھائی ہیں جو سنا مینوسکرپٹ ملا ہے اس کے اندر اور ادر مینوسکرپٹ. یہ ڈیبیٹ ہوئی تھی 2012 میں، اس وقت 2024 چل رہا ہے. سو آپ امیجن کریں کہ 12 سال میں اور کتنے ضعیفوں کے اندر ڈفرنسز وہ دکھا چکا ہے اپنے چینل کے اوپر. بہرحال دس واز دا فرسٹ ٹائم دس ہیپنڈ. اس کے بعد آپ کے پی ایچ ڈی پروفیسر ہیں حضرت علامہ یاسر قادی صاحب، 2019 میں انہوں نے ایک ڈسکشن میں، چونکہ پھر وہ اس ڈیبیٹ کے بعد وہ چیزیں اسپیکرز کارنر پہ لے کے آئے اور میمی حجاب نے ڈاکٹر یاسر قادی کے ساتھ ڈسکشن کے اندر اوپن لائف کے اندر ان سے زبردستی انہیں فورس کیا کہ میں ایک بلینک پیس آف پیپر دوں گا، اس پہ کون سا قرآن لکھو گے مجھے بتاؤ فائنلی. تو ڈاکٹر یاسر قادی نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا دیر آر ہولز ان دا نیریٹو، اس نیریٹو کے اندر سوراخ ہیں بڑے بڑے کہ قرآن پرفیکٹلی پریزروڈ ہے. اور پھر اس نے اس کی ایگزامپل ایسے دی تھی the saying that Quran is perfectly preserved حرف by حرف، لفظ by لفظ، dialect by dialect. It is just like the example of the naked king. آپ کو سر naked king کی ایگزامپل پتا ہے؟ ہاں آپ پچھلے اسٹریمز میں بتا رہے تھے. ہاں تو بھائی یہ یاسر قادی نے بھی یہ کہہ دیا، شابیر علی نے بتا دیا. تو سر جب آپ کے پاس قرآن ہی محفوظ نہیں ہے، اصل قرآن کا ہی نہیں آپ کو پتا، آپ حدیثوں کی ری کلاسیفیکیشن کیسے کریں گے؟ پھر یہ لوگ دین کیوں نہیں چھوڑتے؟ سر پیسہ الحمدللہ، پیسہ، پاور، گھٹنوں کے اوپر سر دیکھیں ہم چھپے ہوئے ہیں، ہمارا چہرہ چھپا ہوا ہے. یہاں پہ لوگ ہمیں منتیں کرتے ہیں، ایڈم بھائی مجھ سے مل لو، ایڈم بھائی مجھ سے مل لو، آپ کو ڈنر کرانا ہے، ایڈم بھائی مجھ سے مل لو، میں آپ کو ڈنر بھی کراؤں گا، پیسے بھی دوں گا، میں آپ کو ٹکٹ بھی دے رہا ہوں، میرے پاس آ کے مل لو. ہم تب نہیں جاتے، رائٹ؟ کیونکہ ہم چھپ کے بیٹھے ہوئے یار، ہمیں کسی ایک کو پتا لگتا ہے
ہو سکتا ہے یہ بندہ اصل میں مسلمان ہی ہمیں بلا رہا ہے, 20-30 جی ہزار بالکل بالکل روپیہ لگا دے گا, آف کورس 10 لاکھ روپیہ لگا دے گا ہمارے اوپر, بعد میں پکڑ آف کے ہمیں کورس قتل کر دے گا, تو ہم کیا کریں گے؟ لیکن بالکل آپ بالکل امیجن کرو بھائی, ان کے پاس پیسہ, فیم, آگے سے مطلب وہ جاتے ہیں پاؤں, گڈیاں ان کے گھر میں جاتی ہیں, ٹھیک ہے, یہ جو آپ کے پراٹو پچاروں ان کے گھر میں چابیاں کی چابیاں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں لوگ. تو امیجن کریں سر, اس لیول کے اوپر جب گیم ہو رہی ہے تو سر جی آپ جی خود جی سوچیں وہ کس طرح چھوڑیں گے سر؟ منٹنگ منی جسٹ لائک محمد منٹڈ منی. ایکچولی میں ایک انٹلیکچوئل اس پہ ہوں, میں اب بہت ڈیٹیل, مطلب میں کافی سوچ رہا ہوں اس کے یار وہ بارے میں, ساحل ادیم کو دیکھا ہے آپ سن نے بھی رہا کبھی؟ ہوں. ساحل ادیم کو دیکھا ہے؟ ہاں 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 سنا, ہاں سر دیکھا ہوں دیکھا ہوں. میں اگر اپنے آپ کو ایکس مسلم کہنے کی بجائے ساحل ادیم کی طرح جلیبیاں بنانا شروع کر دیتا اور اتنے ریفرنسز میرے پاس زیادہ نا, ٹک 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 ریفرنس میں پھینک رہا ہوتا, آپ کا کیا خیال ہے؟ گاڑیاں اور بچیاں اور یہ سب کچھ میرے ارد گرد نہ ہوتی؟ بالکل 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 بالکل. تو سر خود سوچیں آپ, دیٹ از وائی دے کانٹ نہیں لیو اٹ. اب وہ بندہ شرٹ پہنتا ہے, جیکٹ پہنتا ہے, جینس پہنتا ہے, پراپر انسان لگتا ہے, اس نے کوئی داڑھی مونچھ ایسی نہیں رکھی ہوئی جیسے ملا نے رکھی ہے, ماڈرن مسلم ہے, اور وہ اس بالکل وقت اسکول کالج کے بچوں کو گمراہ کر رہا ہے تاکہ اسے دین اسلام میں رکھ سکے گمراہی کے طریقے سے. اب وہ نئی قسم کی ڈسپشن دے رہا ہے, قرآن اور دین اسلام کو ماڈرنائز کر کے دکھانے کی کوشش کر رہا ہے. اور اس کے اوپر بہت سارے اوریجنل مفتیوں نے فتوے ڈالے ہوئے کہ سالہ جھوٹا ہے, سالہ جھوٹا ہے, بغیرت ہے, یہ ہے, وہ ہے, فلان ہے, ٹمکان ہے. Do you think if I would have started doing this with my camera open and face open, میں different university colleges میں جا کے ڈیبیٹیں کر رہا ہوتا, ڈسکشنز کر رہا ہوتا, sir don't you think I would have earned لاکھوں روپیہ a month, let alone anything? بالکل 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 Sir, آف کورس. so why would they leave it? آپ کا جو جس کی شابیر علی کی بات کر رہے ہیں سر, اس کا جو ہے ٹی وی کے اوپر آ کے بیٹھتا ہے اور باتیں کرتا ہے, جی لیکن آپ یہ دیکھیں 2018 کے اندر, 2018 کے اندر شابیر علی کو سٹیج کے اوپر کھڑے ہو کے ایک بندے نے آ کے سمپل یہ سوال کیا تھا ڈیبیٹ کے بعد, جب کوشچن آنسر نہیں کرتے لوگ جس طرح ذاکر نلائک کے ساتھ کوشچن کرتے ہیں, اس طرح ایک بندے نے آ کے سوال کیا تھا اس کو, اپنا شابیر علی صاحب, آپ کرسچن پرنس کے ساتھ کب ڈیبیٹ کریں گے؟ یہ آپ نے سنی ہوئی ویڈیو؟ نہیں ایکچولی نہیں. اوکے, آپ سرچ کیجیے گا یوٹیوب پہ شابیر علی ورسز کرسچن پرنس, تو آپ کو یہ ویڈیو آئے گی. ایک بندے نے آ کے سوال کیا کہ جناب آپ کرسچن پرنس کے ساتھ کب ڈیبیٹ کریں گے؟ یو نو شابیر علی سیڈ, کرسچن پرنس ایک ایجپشین ایکس مسلم ہے جو ویسٹ میں کہیں بیٹھ کے آن لائن یوٹیوب چینل چلاتا ہے, اور اس نے لاکھوں کے حساب سے لوگوں کو اسلام سے باہر نکالا ہے. اوکے ناؤ, کرسچن پرنس سے آپ کیوں نہیں ڈیبیٹ کرتے؟ شابیر علی کا آنسر تھا, آئی تھنک ہی از آن اے بگر لیگ دین می. ایک بندہ جس نے 8 کتابیں لکھی ہیں, ڈبل پی ایچ ڈی ان اسلام ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ جو ایک ایکس مسلم کرسچن پرنس ہے, ہی از آن اے ہائر لیگ دین می. جیسے کہ فٹ بال میں اور باکسنگ میں میچز ہوتے ہیں تو اپنی ہی لیگ کے میچز ہوتے ہیں, اسی لیے میں کرسچن پرنس سے ڈیبیٹ نہیں کرتا کیونکہ وہ میری نسبت بہت ہائر لیگ میں ہے. یہ تو حساب کتاب ہے سر. یعنی کہ ڈبل پی ایچ ڈی 8 کتابوں کا رائٹر ایک ایکس مسلم کے ساتھ ڈیبیٹ نہیں کر سکتا. جی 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 بالکل بالکل. اور میرے خیال سے آپ لوگ کے جو ایفرٹس چل رہے ہیں فی الحال, اسی کے چلتے میرے خیال سے یہ جو میجر اسکالرس ہے اسلام کے, یہ لوگ تھوڑے مطلب ریلیکس ہو گئے. ان سینس میں یاسر صاحب سن رہا تھا, وہ نا وہ سارے جو مطلب سیکٹس ہے ان کو ایکسپٹ کرنے کی بات کر رہے تھے. مطلب یوزلی ایسے ہوتا نہیں ہے. یہ نہیں ہر ایک اچھا کو ایک سیکنڈ رکے, یہ ذرا, جی یہ میں نے ویڈیو بھی ڈھونڈ لی ہے, یہ لے پکڑے. یہ ایک ڈیبیٹ ہوئی تھی, اور ڈیبیٹ کے اندر اوپن کوسچن آنسر جب شروع ہوئے تھے تب یہ پوچھا گیا تھا. یہ سنیں سر, یہ دیکھو. Hello? Yeah, I just came to ask the $1 million question. Shabir, when will you ever debate Christian Prince? Thank you very much. سنیے غور سے اس کا آنسر. Yeah, for those of you who don't know Christian Prince, he is a personality who has been operating some sort of an internet radio broadcast as far as I can remember. He contacted me a long time ago asking if I would debate him, and I said yes. And then eventually I bought his book, and then I don't want to say anything about him because he's not here.
but falling from the correspondence and the way things were going, I felt that, you know, people, as you play ball, you play in certain leagues, right? You play in junior league, you play, you know, you advance from that and so on. I felt that we were not in the same league. So maybe he's in a higher league than I am, and God knows. There you go. एक डबल PhD प्रोफेसर ये बता रहा है कि सेम लीग के अंदर मैच खेलना चाहिए, और जो क्रिश्चियन प्रिंस है वो मेरे से हायर लीग में है, लिहाजा इवन दो कि उसने मुझे कांटेक्ट किया कि मैं तुमसे डिबेट करना चाहता हूं, लेकिन मैंने उससे डिबेट करने से इनकार कर दिया बिकॉज वो एक हायर लीग में है देन मी. डबल PhD प्रोफेसर, इस बंदे की बात कर रहे थे आप. वन सिंगल गाय क्रिश्चियन प्रिंस, वन सिंगल गाय. लाइक आप मुझे कहते हैं कि जनाब सर एक्स मुस्लिमों से हर बंदे की चलती है, उन्हें पता है कि इनको इस्लाम का अंदर का पता है, इसी वजह से कहा गया ना मन बदल दीनहु फक्तुलू, जो दीन इस्लाम छोड़े उसको कत्ल कर दो. क्यों क्यों क्यों? क्योंकि उनको इस्लाम का पता, तभी उन्होंने छोड़ा है. वो फाड़ के रख देंगे, तबाह बर्बाद कर देंगे, बड़े से बड़ा मुफ्ती उनकी बातों का जवाब नहीं दे सकता. दैट इज वाई. बिल्कुल बिल्कुल. एक सिंगल पर्सन ये कह रहा है, ये कह रहा है, ये कह रहा है, ये PhD प्रोफेसर जिसकी आप डिबेट मेरे पास लेके आए हैं, सीरियसली इसको मानते हैं सर? इसको तो मुसलमानों ने छोड़ दिया. अब मुसलमानों ने इसको सुनना छोड़ दिया. लाइक इवन वेस्टर्न मुसलमान शाबिर अली का अब नाम नहीं लेते. आज से 1.5 साल पहले मैं बड़ी कॉमनली डिबेट्स कर रहा था वेस्ट में, वो तो मैं इंडिया पाकिस्तान में आगे ज्यादा टाइम स्पेंड करना शुरू हो गया पिछले 1.5 साल में. मैं कॉमनली डिबेट कर रहा था, मैं शाबिर अली का नाम लेता था तो लोग गाली दे देते थे, कहते इसकी तो बात ही ना करो हमारे साथ, ये कौन सा स्कॉलर है. इतना जलील हो गया है वेस्ट में. तो अब सर ये सिर्फ कनाडा के अंदर ना 2 नंबरियां कर रहा है चंद एक लोगों के दरमियान, एंड दैट्स इट. इसकी मेन गेम खत्म हो चुकी है, बजा दी है. जे स्मिथ ने इसकी बजाई, एंथनी रॉजर्स ने इसकी बजाई, क्रिश्चियन प्रिंस इसकी बजाता रहता है वैसे, क्योंकि उसके पास तो आता नहीं, वैसे बजाता रहता है. एंथनी रॉजर ने डिबेट के अंदर बजाई है. वो क्या नाम है उसका, डॉक्टर जे स्मिथ ने डिबेट के अंदर बजाई है स्टेज पे. और वो तीसरा कौन है यार, इतना बड़ा नाम था उसका, मेरे ज़हन से निकल गया इस वक्त. वो जो तीसरा डॉक्टर है अल मशहूर X17 अपोलोजेटिक्स वाला, उसने भी इसकी डिबेट में बजाई हुई है. ठीक है, तो सबने इसकी डिबेट में बजाई हुई है. डेविड वुड ना, डेविड वुड जी, डेविड वुड ने भी इसकी डिबेट में बजाई हुई है. तो इसकी इतने लोगों ने बजा दी है, इतने लोगों ने बजा दी है कि अब वो मुसलमान इसको मानने से इनकार कर गए हैं वेस्ट में. आप कभी वेस्टर्न डिबेट्स में जाके शबीर अली का रेफरेंस देने की कोशिश करेंगे, चपेड़ मारेंगे वो आपको. सो डेविड वुड पॉपुलर वेस्ट में, मगर वैसे में भी मतलब पॉपुलर तो यही बंदे हैं मेरे ख्याल से. सर ये पॉपुलर था ना सर, ये पास्ट हो गया है, हिस्ट्री हो गया है. पॉपुलर था, इसकी अब पॉपुलैरिटी खत्म हो गई है. 2019 के बाद ये डाउनफॉल में था, और 2020 के बाद तो ही इज नथिंग. लास्ट इसकी 2020 में एंथनी रॉजर्स ने बजाई है, उसके बाद तो ही इज डन, ही इज बाय बाय, ही इज टाटा. ठीक है, ही इज डन. इसने लास्ट में एक डिस्कशन की थी एक वेस्टर्न बंदे के साथ जो कि इतना नोन नहीं है, यूनिटेरियनिज्म वर्सेस ट्रिनिटेरियनिज्म के ऊपर. वहां पे डॉक्टर शाबिर अली ने क्रिश्चियन अप्रोच को लिया, जो कि वन ऑफ द थियोलॉजी ऑफ क्रिश्चियंस है कि एडम वाज चोजन अमंग मेनी ह्यूमंस. आदम को चूज किया गया था बहुत सारे ह्यूमंस में से, और फिर उसको गार्डन ऑफ ईडन में डाला था, और गार्डन ऑफ ईडन इस दुनिया के अंदर था. दिस इज वन ऑफ द क्रिश्चियन थियोलॉजी, नॉट इस्लामिक थियोलॉजी. और इसने उसको एक्सेप्ट किया कि हाँ ये ऐसा ही है. उसके बाद तो लोगों ने इस पे थूकना शुरू कर दिया था कि साले तू ना मुसलमान रहा है, ना तू क्रिश्चियन है, तू बीच की कौन सी कौम निकल आया साले, दफा हो जा. हम तो आदम और हवा की औलाद ही हैं. तूने कैसे कह दिया आदम को चूज किया गया था? आदम को चूज नहीं किया गया था. ये क्रिश्चियन आइडियोलॉजी, क्रिश्चियन थियोलॉजी है. तो सर इसको उसके बाद तो लोगों ने थूकना शुरू कर दिया था. बिल्कुल बिल्कुल. मैं पता नहीं, अभी मैं कुछ बोल नहीं सकता इसके बारे में, मगर मेरे ख्याल में आप लोग के एफर्ट्स की वजह से ही मेरे ख्याल से सारे जो मुस्लिम्स हैं वो ये ऐसे इनके स्कॉलर्स हैं वो थोड़े रिलैक्स हो गए. अब फॉर एग्जांपल कोई इनसे सवाल पूछ रहा था ना
कोई लड़कियों को मॉडेस्टी के लिए सर ढांकना ज़रूरी है? तो एब्सोल्युटली, सभी वाले चैप्टर नंबर 33 वर्स नंबर 59 मगर सभी वाले कुरान के मुताबिक। उसको इंटरप्रेट करके वो बोल रहे हैं कि भाई ज़रूरी नहीं है। मगर मतलब मेरा बोलने का मतलब ये है कि इतना मतलब वो रेलेवेंट बनाने की कोशिश कर रहे हैं दीन को अभी फिलहाल, तो व्हिच इज़ आल्सो ऑब्जेक्शनेबल। चलें, आई थिंक आपसे काफ़ी डिस्कशन होगी मेरे भाई सैयद साहब। जी, जी। अनकरीब आप जी। इस्लाम से बाहर आ जाएँगे मुझे लगता है। आप अपने ये जो रिसर्च है उसको जारी रखें और मुझे लगता है कि बहुत जल्दी हम आपको फ्लावर भिजवाएँगे अपनी पूरी टीम के थ्रू। ठीक है, थैंक यू। बस आप अपनी रिसर्च जारी रखें। जी, बिल्कुल। The ओके। more you study, the more you get out of Islam. That's the reality of Islam. बिल्कुल, मगर मैं साहिल भाई को ये बोलने वाला था कि साहिल भाई जो रीज़न्स से मतलब इस्लाम छोड़े हैं, वो वो रीज़न्स मेरे भी ज़हन में चलते आ रहे थे। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल वो कोई अगर नॉन मुस्लिम है, उनको खुल के आप विश नहीं कर सकते उनके फेस्टिवल्स पे। ये मेरे दिल में भी थोड़ा मतलब आ रहा था। मगर फिर मैं रिलैक्स हो गया, फिर मैं बोला खैर है चलो मतलब विश करने में ऐसी कौन-सी बड़ी बात है और मैं विश विश करना स्टार्ट कर दिया। वरना पहले मैं बहुत जितना पढ़ते जा रहा था इस्लाम के बारे में उतना एक्सट्रीम मतलब शिद्दत पसंद होते जा रहा था। तो मैं सोचा इतना ज़रूरी नहीं है मेरे ख़्याल से फिलहाल थोड़ा ईज़ी करते हैं। तो ईज़ी करते-करते फिर आप लोग मिले फिर एक नई मतलब चलें, उसमें हूँ मैं। सर बहुत अच्छी बिल्कुल। बात की आपने, बहुत अच्छी बात की और जी। मेरा ख़्याल है कि क्योंकि सीम्स लाइक कि आप ऑलरेडी एग्रीमेंट में हैं हमसे बहुत ज़्यादा, तो ये ख़ैर से आप मज़ीद पढ़िए सर, तो जी, बहुत जी। जल्दी हम आपको फ्लावर भिजवाएँगे यहाँ से, जब आप आके बता सकेंगे कि आपने फाइनली इस्लाम छोड़ दिया। तो सर बहुत-बहुत ओके, थैंक यू। ओके विश यू ऑल द बेस्ट। साहिल भाई, अपना थैंक यू। ख़्याल रखिए और ये लाइव चैट में ना नोमैड ने लिंक भेज दिया क्लासिकल डिबेट बिटवीन जे स्मिथ एंड शाबिर अली। ये ज़रूर जी, सुनिएगा, आपको मज़ा आएगा। आपको मज़ा आएगा जी, और आपके पैरों की ज़मीन ना निकल गई तो मुझे आके बताइएगा। ओके, ओके सर, टेक केयर। ओके, थैंक्स। बाय। लो जी, एक छोटा-सा एक्स मुस्लिम क्रिश्चियन प्रिंस शाबिर अली कह रहा है वो मुझसे हायर लीग में मैं नहीं उससे डिबेट कर सकता। ये तो हाल है इनके पीएचडी प्रोफेसर डंगरों की।